बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। किताब शरीफ फ़ातिमत ज़हरा फ़िल क़ुरआन। मर्ज आला जहान तशय्यो हज़रत आयतुल्लाह अल उज़मा सैयद सादिक़ हुसैनी शिराज़ी दामदिल्लाहु की तालीफ़ शुदा किताब है। यह किताब दर हकीकत उन क़ुरआनी आयात का मजमुआ है जो हज़रत सिद्दीक़ा कुबरा फ़ातिमत ज़हरा सलामुल्लाहि अलैहा की शान में नाजिल हुई हैं। मर्ज आली क़द्र ने इन आयात को कुतुब आम्मा की रिवायात से साबित किया कि ये तमाम आयात अहले बैत और खुसूसन हज़रत ज़हरा मर्ज़िया अलैहिस्सलाम की शान में नाजिल हुई हैं, जिसके नतीजे में लोगों पर हुज्जत तमाम हो जाती है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबियाए वल मुरसलीन व अला आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन। अम्मा बादो फ़क़द क़ालल्लाहु सुब्हानहु व तआला फ़ी किताबिहिल मजीद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व इन्ना मिन शियतिही ला इब्राहीम। सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम। यकीनन इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी उसके शियों में से है। कुरान में ये आयत जो है इसका एक ज़ाहिर है और एक इसका बातिन है। ज़ाहिर के एतबार से इब्राहीम अलैहिस्सलाम नूह के शियों में से हैं, यानी उनके पैरोकारों में से हैं, उन्हीं की सीरत पे चलते थे। और बातिन के एतबार से एक रवायत है जो अहले सुन्नत उलमा ने लिखी है, उसको बयान करना बहुत ज़रूरी है। और इससे शियों का मकाम भी ज़ाहिर होता है। तबन शिया उसे कहते हैं जो पैरोकार होता है मोहम्मद वाले मोहम्मद का, दीन का, अल्लाह के अहकाम की पैरवी करता है। यहाँ पे किताबुल अर्बईन से हाफिज़ अबी मोहम्मद इब्न अबी अल फ़वारिस अहले सुन्नत आलिम की किताब से इहक़ाक़ुल हक़ अल शिया आलिम दीन ने एक रवायत की है इस किताब में। तबन ये किताब किसी ज़माने में ख़त्ती नुस्खा था, शायद अब छप चुका हो। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, लम्मा खलक़ल्लाहु इब्राहीम अलैहिस्सलाम कशफ़ल्लाहु अन बसरिही, कि जब अल्लाह ने इब्राहीम अलैहिस्सलाम को खल्क़ फरमाया तो उनकी निगाह से पर्दे हटा दी। फ़नज़र इला जानिबिल अर्श नूरन, तो जनाब इब्राहीम ने अर्श की जानिब एक नूर देखा। फ़क़ाल इलाही व सय्यदी मा हाज़ा नूर, जनाब इब्राहीम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ की, ऐ मेरे माबूद, ऐ मेरे सरदार व आका, ये नूर क्या है? क़ाल या इब्राहीम हाज़ा नूर मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सफ़वती, ऐ इब्राहीम ये मेरे बरगज़ीदा बंदे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नूर है। क़ाल इलाही व सय्यदी व अरा नूरन इला जानिबिही, ऐ मेरे माबूद व सरदार, आपके इस बरगज़ीदा हस्ती के साथ एक नूर देख रहा हूँ। या इब्राहीम हाज़ा नूर अली नासिरुद्दीनी, ऐ इब्राहीम ये अली का नूर है जो मेरे दीन का मददगार है। इलाही व सय्यदी अरा नूरन सालिसन यलिन नूरैन, ऐ मेरे माबूद व सरदार एक तीसरा नूर देख रहा हूँ जो इन दोनों नूरों के साथ है। या इब्राहीम हाज़ा नूर फ़ातिमा तली अबाहा व बअलहा, ऐ इब्राहीम ये फ़ातिमा का नूर है जो अपने बाबा और अपने शौहर से मिला हुआ है। फ़तिम तो बिहा मुहिब्बीहा मिनन नार, मैं इसी फ़ातिमा के सदक़े में मैंने फ़ातिमा के हुब्बारों को जहन्नम की आग से महफूज रखा है। इलाही व सय्यदी व अरा नूरैन यलिया फ़ी सलासा अनवार, ऐ मेरे माबूद और सरदार मैं इन तीनों नूरों के साथ दो और नूर देख रहा हूँ। क़ाल या इब्राहीम हाज़ा या इलाही व सय्यदी या इब्राहीम हाज़ान अल हसन वल हुसैन, कि ये दो नूर हसन हुसैन के यलियान नूर अबीहिमा व उम्मिहिमा व जद्दिहिमा, ये अपने मामा, अपने बाबा
اور اپنے جد نانا کے نور سے ملے ہوئے ہیں۔ الہی و سیدی آرا 9 انوار قد الحقوا بالخمس انوار، اے پروردگار ان 5 انوار کے ساتھ مزید 9 نور دیکھ رہا ہوں جو ان سے ملے ہوئے۔ یا ابراہیم ہؤلاء الائمہ من بولتے ہیں، اے ابراہیم یہ انہی کے اولاد میں سے امام ہیں۔ الہی و سیدی و بماذا یعرفون، اے میرے معبود ان کی معرفت کیسے ہوگی؟ قال یا ابراہیم اولہم علی ابن الحسین، ان میں سے پہلا علی ابن الحسین ہے، وہ محمد ابن علی، اور اس کے بعد محمد ابن علی ہے، و جعفر ابن محمد، اور پھر جعفر صادق ہے، و موسیٰ ابن جعفر، و علی ابن موسیٰ، و محمد ابن علی، و علی ابن محمد، والحسن العسکری، والمہدی محمد ابن الحسن صاحب الزمان عجل اللہ تعالی فرج الشریف۔ امام حسین کے بعد وہ باقی جو امام تھے 9 امام، ان کے نام باقاعدہ اللہ نے بتائے۔ الہی و سیدی و ارا انوارا لا یحصی عددہا الا انت، اے میرے معبود، اے میرے سردار، میں ایسے نور بھی دیکھ رہا ہوں جن کی تعداد آپ کے علاوہ کوئی جانتا نہیں۔ ان 14 کے نور کے ارد گرد بھی بے لا تعداد نور ہیں۔ یا ابراہیم ہؤلاء شیعتہم و محبوہم، اے ابراہیم یہ 14 کے ارد گرد جو لاتعداد نور نظر آ رہے ہیں یہ ان 14 کے شیعہ اور حبدار ہیں۔ الہی و سیدی اجعلنی من شیعتہم و محبیہم، تو ابراہیم علیہ السلام نے دعا کی پروردگار اے میرے معبود، اے میرے سردار، مجھے بھی ان 14 کے شیعوں اور حبداروں میں قرار دے دے۔ فانزل اللہ فی القرآن، تو اللہ نے قرآن میں نازل کی آیہ مبارکہ، وَإِنَّ مِن شِیعَتِ اللَّهِ ابراہیم، کہ بے شک ابراہیم بھی ان کے شیعوں میں سے ہے۔ اذ جاء ربہ بقلب سلیم، اور جب ابراہیم اپنے رب کی بارگاہ میں قلب سلیم کے ساتھ آئے۔ تو یہ روایت اہل سنت عالم دین نے ذکر کی ہے، اور ایک اور بات بھی ابن ابی فوارس اہل سنت محدث نے نقل کی ہے مفضل ابن عمر سے، ان ابا حنیفہ لما احس بالموت روا ھذا الخبر، یہ اہل سنت علیہ دین کہتے ہیں کہ جب ابو حنیفہ کی موت کا وقت قریب آیا تو انہوں نے بھی اس روایت کو نقل کیا جو 4 معصومین کی شان میں، ان کے حواداروں اور ان کے شیعوں کی شان میں، یعنی ان کے پیروکاروں کا اتنا مقام ہے کہ ابراہیم جیسے نبی یہ خواہش کر رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ یہ مرتبہ مقام مجھے بھی عطا کر دے۔ یہ احقاق الحق جلد نمبر 13 صفحہ 59-60 پہ یہ حدیث موجود ہے، جو آغا مراشی نجفی کی کتاب جو ہے اس میں اس روایت کو نقل کیا گیا۔ تو لہٰذا یہ وہ روایت ہے جو قرآن کی تفسیر بھی بیان کر رہی ہے، اور محمد و آل محمد اور ان کے چاہنے والوں کا مقام بھی۔ اور یہاں پہ بہت ساری ایسی روایات اہل سنت مصادر میں، شیعہ کے مصادر میں موجود ہیں جس میں شیعوں کا اور حبداران اہل بیت کا مقام بیان کیا گیا، جیسے کہ حدیث قصہ میں ہے یا علی انت و شیعتک ہم الفائزون، علی آپ اور آپ کے شیعہ ہی کامیاب ہونے والے ہیں۔ اور اسی طرح اور احادیث ہیں، لیکن شیعوں میں پہلی شرط یہی ہے کہ عقیدہ بھی صحیح ہو، دلیل سے ہو، اور دوسری شرط یہ ہے کہ عمل صالح، نیک اعمال انجام دینے والے ہوں، روحانی طہارت رکھتے ہوں، روحانی اور ظاہری گناہوں سے بچنے والے ہوں، تقوی اختیار کرنے والے ہوں۔ یہ ہیں شیعہ، ان کا یہ مقام ہے، اور یہ روز قیامت شفاعت کریں گے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔